महकमे सेहत की निजकारी नामंजूर, ग्रैंड हेल्थ अलायंस पंजाब ने धरना दे दिया। सूबे भर से आए मुजाहिरीन का चेयरिंग क्रॉस पर एहतजाज। डॉक्टर, नर्सिस, पैरामेडिकल स्टाफ और दीगर मुलाजमीन हम आवाज ठेकेदारी निजाम के बाद बुनियादी मराकज़े सेहत के 7,000 डॉक्टर, नर्सिस, पैरामेडिक्स नौकरी से हाथ धो बैठे। चेयरिंग क्रॉस पर ग्रैंड हेल्थ अलायंस पंजाब के धरने के बाईस ट्रैफिक जाम। ट्रैफिक को अलहमरा आर्ट्स काउंसिल और रीगल चौक से मुतबादल रास्तों पर मोड़ दिया गया। अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए चेयरिंग क्रॉस पर पुलिस की नफरी तैनात। डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सिस और महकमा सेहत मुलाजमीन मुतालबात के हक में डट गए। साल की नौकरी का ये सिला दिया जा रहा है कि यकदम हमें उन्होंने ये आर्डर दे दिया, आप बाहर चले जाएं। होना तो ये चाहिए था। माजरत सर, मैं सीएम मरियम नवाज से हमारी बहन लगती है, रिक्वेस्ट करता हूँ, होना तो ये चाहिए था। ये आए हैं 20 साल नौकरी होगी, उनको अप्रिशिएट करना चाहिए था। माएँ बहनें हैं जो वर्कर हैं, जो 20-20 साल 25-25 साल ड्यूटी कर रहे हैं, और सरकारी मुलाजिम का एंड यही होता है कि चलो एंड पे हमें पेंशन मिल जाती है, उनका वो ही होता है। अब वो पेंशन छीन रहे हैं, लीव कैशमेंट छीन रहे हैं, जो 5-5, 6-6 लाख वो मिलना था वो भी सारा वापस ले रहे हैं। ग्रैंड हेल्थ अलायंस पंजाब धरने की क़यादत यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन कर रही है। सदर वाईडीए पंजाब शोएब नियाजी का कहना है कि अगर मुतालबात न माने गए तो खिदमात बंद कर देंगे। 15,000 लोग धरने में शरीक हैं। 2 माह से आप फेक एंट्रियां डलवा रहे हैं, 2 माह से आप न्यूट्रिशनिस्ट से दवाइयां लिखवा रहे हैं, 2 माह से आप वहाँ पे तमाम ओपीडीज बंद हैं, मेडिसिन नहीं मिल रही, आपने उसको छुपाया हुआ है। टीचिंग हॉस्पिटल का इजलास बुलाया गंगाराम के अंदर, इंशाल्लाह तमाम हमारी नर्सिस, डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स वो भी ज्वाइन कर रहे हैं। और खुदा न खास्ता अगर ये इसी तरह हीले बहानों से इसको मूवमेंट को लिंगर ऑन करने की कोशिश की गई, लोगों का सब्र आजमाया गया, तो हम आउटडोर की सर्विसेज विड्रॉ करने जाएंगे। अगर हमारे मुतालबात तस्लीम न किए गए तो धरना जारी रहेगा। हमारा मकसद यहाँ आने का ये है, जो इन्होंने आउटसोर्स का प्रोग्राम शुरू किया हुआ है उसको खत्म किया जाए। उसका हमें ये है कि एक हमारे बच्चों के मुस्तकबिल का सवाल है, क्योंकि हम अपना, हमारा तो खैर है लेकिन फ्यूचर में हमारे बच्चे सिक्योर नहीं है। हम सबको बाहर निकाल के, क्या सोच के हमें बाहर निकाल दिए, रखा भी तो हमें इसी नहीं है, हम एमी तो नहीं आगे ना, हमें ही निकाल के नए बंदे हायर किया जा रहे हैं। और जो हमें रख रही है, क्या सैलरी दे रही है, क्या उससे हम अपना घर चला सकते हैं? मुजाहिरीन के साथ मुज़ाकरात के लिए हुकूमत की जानिब से बाज़ाब्ता मुज़ाकरात का दौर शुरू न हो सका। मुजाहिरीन की जानिब से कल मजीद कारकुनान लाहौर आने का अंदिया दिया गया है। कैमरामैन मलिक जावेद के साथ हसनैन औलख, सिटी 42। इस वक्त एहतजाज की ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है और मुजाहिरीन की जानिब से क्या मुतालबात सामने आए हैं, जानते हैं हसनैन औलख से। जी हसनैन। ग्रैंड हेल्थ अलायंस पंजाब भर से आए हुए जो पैरामेडिकल स्टाफ है, डॉक्टर्स हैं या फिर जो दूसरे मुलाजमीन हैं, वो यहाँ पर चेयरिंग क्रॉस के ऊपर धरना दिए हुए हैं और उनकी जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि जो महकमा सेहत है उसकी जो निजकारी है वो उनका मुआशी कत्ल है, वो उनको काबिल कबूल नहीं है। और अगर जो हुकूमत है उनके मुतालबात नहीं मानती तो वो फिर मजीद जो आइंदा का लाए अमल है वो भी देंगे, जिसमें के जो आउटडोर हॉस्पिटल्स हैं उनकी जो सर्विसेज हैं उनको भी बंद करने का उन्होंने ये जो अंदिया है वो दिया है। और दूसरा ये भी कहा गया है कि जो मजीद कारकुनान है पूरे पंजाब भर से 36 अजला से जो कारकुनान है उनकी आमद का जो सिलसिला है वो जारी है। मुख्तलिफ मकामात के ऊपर जो महकमा है या फिर गवर्नमेंट है उनकी जानिब से उनको रोकने की कोशिशें की गई हैं, लेकिन मजीद उनके जो कारकुनान है वो कल सुबह तक यहाँ पर पहुंच जाएंगे। तकरीबन 15,000 के करीब कहा गया है कि जो मुलाजमीन है वो यहाँ पर धरना दिए हुए हैं, जिनका एक ही मौक़िफ़ है कि जो निजकारी की जा रही है वो उनका मुआशी कत्ल है, वो किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं होगा। और अगर गवर्नमेंट हीले बहानों से काम लेती है तो ये फिर तबले जंग होगा। जी ठीक है हसनैन औलख, आपका बहुत शुक्रिया। सरकारी अस्पतालों में सीनियर कंसल्टेंट की 299 आसामियां खाली हैं। महकमा सेहत ने तरक्कियों का अमल खटाई में डाल दिया। तरक्की न होने से नई भर्तियां रुक गईं। ग्रेड 19 में बतौर सीनियर कंसल्टेंट तरक्की 11 बरस से इल्तिवा का शिकार है। मरीजों को इलाज की फराहमी के लिए तिबी माहिरीन की कमी का सामना है। सरकारी अस्पतालों में सीनियर कंसल्टेंट की 488 में से 299 आसामियां अरसदराज से खाली हैं। महकमा सेहत ने कंसल्टेंट्स की तरक्कियों का अमल खटाई में डाल दिया। कंसल्टेंट्स की तरक्की न होने से नई भर्तियां भी रुक गई। महकमा सेहत और आबादी की जानिब से कंसल्टेंट्स की तरक्कियों का अमल कुछ अरसा कबल शुरू किया, जिसे दोबारा सर्दखाने की नजर कर दिया गया। महकमा सेहत की संगीन लापरवाही से कंसल्टेंट्स की ग्रेड 19 में बतौर सीनियर कंसल्टेंट तरक्की 11 बरस से इल्तवा से दो चार है। तरक्कियां न होने की वजह से मरीजों को इलाज की फराहमी के लिए तिबी माहिरीन की कमी का सामना है। महकमा सेहत ने कंसल्टेंट्स की तरक्की के लिए मुतअद्दिद बार प्रोसेस मुकम्मल करके उसे अधूरा छोड़ दिया। गिरां फरोश मुंह जोर हुकूमत ने घुटने टेक दिए। मार्केट में ब्रायलर गोश्त 752 रुपए किलो फरोख्त, जिंदा ब्रायलर 519 रुपए किलो हो गया। शहरी मुर्गी के गोश्त को भी तरसने लगे। यूटिलिटी स्टोर खुल गए मगर चीनी का एक दाना भी मौजूद नहीं।
मार्केट में चीनी 180 रुपए से जायद पर फरोख्त। ईद की छुट्टियों और ऑडिट के बाद बिलाके यूटिलिटी स्टोर्स खुल गए, मगर शहर के यूटिलिटी स्टोर से चीनी गायब है। ओपन मार्केट में अशिया खुरनोश की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। ओपन मार्केट में चीनी 180 रुपए में फरोख्त हो रही है। पैकिंग वाली चीनी 190 से 200 रुपए किलो में बेची जा रही है। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी सिरे से ही दस्तयाब नहीं। शहरियों ने चीनी से दामों यूटिलिटी स्टोर्स पर फराहम करने का मुतालबा कर दिया। शहरी कहते हैं ओपन मार्केट से चीनी खरीदने की ताकत नहीं। हुकूमत सफेद पोश तबके पर रहम कर। उसी जानिब जिला इंतजामिया ने पोल्ट्री माफिया के सामने हार मान ली। इंतजामिया ने ब्रायलर गोश्त की कीमत देने से ही माजरत जाहिर कर दी। ब्रायलर गोश्त की कीमत का तयन गाहक और दुकानदार के बहस व मुबाहिसे पर होगा। इंतजामिया सिर्फ जिंदा ब्रायलर का रेट देगी। इंतजामिया ने सोमवार को सिर्फ जिंदा ब्रायलर की परचून कीमत 411 रुपए दी। मार्केट में जिंदा ब्रायलर 519 रुपए किलो परचून में फरोख्त होता रहा। ब्लैक में ब्रायलर गोश्त 752 से 800 रुपए किलो में फरोख्त हुआ। अब यहाँ पर बात करें मौसम की, तो लाहौर में अप्रैल जून बन गया। सूरज की तपश शिद्दत इख्तियार कर गई। दर्जा हरारत 40 डिग्री की हद को छू गया। शहरियों के पसीने छूट गए। धूप में निकलना मुहाल हो गया है। आइंदा दिनों में गर्मी की शिद्दत 7 डिग्री तक बढ़ने की पेशगोई की गई है। PDMA ने 8 से 11 अप्रैल तक बारिशों का भी बता दिया है। आपको बताएं कि मौसम की शिद्दत बढ़ने लगी है, जबकि आइंदा दिनों में गर्मी की शिद्दत 7 डिग्री तक बढ़ने की पेशगोई है। दर्जा हरारत 40 डिग्री की हद को छू गया है। शहरियों के पसीने छूट के धूप में निकलना मुश्किल हो गया। आइंदा दिनों में गर्मी की शिद्दत 7 डिग्री तक बढ़ने की पेशगोई। PDMA ने 8 से 11 अप्रैल तक बारिशों का भी बता दिया है। लेस्को में फिर मटीरियल बहरान ने सर उठा लिया है। एल्टीमीटर्स की खरीदारी आउटसोर्स करने की मंजूरी। सार्फिन को एल्टीमीटर्स खरीदने की इजाजत। NOC की बुनियाद पर स्मार्ट मीटर खरीद सकेंगे। लेस्को ने मीटर्स खरीदने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मीटर्स कमर्शियल और सनती सार्फिन के कनेक्शंस पर नस्ब होंगे। कंपनी की जानिब से LTTO मीटर्स बड़े कमर्शियल और सनती सार्फिन के कनेक्शंस पर नस्ब किए जाते हैं, जिस पर लेस्को ने मार्केट से मीटर्स खरीदने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। कंपनी ने सार्फिन को LT स्मार्ट मीटर्स खरीदने की इजाजत दी है। नोटिफिकेशन के मुताबिक सार्फिन मार्केट से NOC की बुनियाद पर स्मार्ट मीटर खरीद सकेंगे। लेस्को ने PPMC और TS डिजाइन से मीटर्स की इंस्पेक्शन करवाने की हिदायत कर दी। कंपनी के पास LT मीटर्स का स्टॉक खत्म होने पर आउटसोर्स करने की मंजूरी दी गई और जमा होने वाले डिमांड नोटिस पर मीटर्स की कीमत वापस करने की हिदायत की गई है। स्कूलों के बाहर हादसात में कमी लाने का मिशन। लाहौर की मेन शाहराहों पर कायम स्कूलों के बाहर ज़ेब्रा क्रॉसिंग बनाने का आगाज। छुट्टी के वक्त बच्चों को सड़क पार करवाने के लिए एक टीचर लाजमी तैनात होगा। एजुकेशन अथॉरिटी ने अहम शाहराहों पर मौजूद 10 स्कूलों के बाहर ज़ेब्रा क्रॉसिंग बनाने का हुक्म जारी किया है। स्कूलों के बाहर बच्चों को ट्रैफिक हादसा से बचाने के लिए ज़ेब्रा क्रॉसिंग बनाने का आगाज कर दिया गया। साल 2024 में हादसा बढ़ने की वजह से स्कूलों में ज़ेब्रा क्रॉसिंग बनाना जरूरी करार दिया गया है। तलबा का कहना है कि शहरियों को आगाही न होने के बाइस आए रोज बच्चे हादसा का शिकार हो जाते हैं। स्कूल के बाहर ज़ेब्रा क्रॉसिंग का ये फायदा है कि बच्चे ताकि महफूज और सेफ तरीके से स्कूल में आ सके, ताकि ट्रैफिक को परेशानी ना हो सके, ना ही हमें कोई नुकसान हो सके, इसलिए ज़ेब्रा क्रॉसिंग बहुत ज़रूरी है। ज़ेब्रा क्रॉसिंग का ये फ़ायदा है कि बच्चे अगर हादसा से भी बच सकते हैं और गाड़ी अगर आ रही हो तो गाड़ी भी आराम से चलने लग जाती है, ताकि बच्चे हादसा से महफूज हो सके। प्रिंसिपल राना अता मोहम्मद का कहना है कि ज़ेब्रा क्रॉसिंग बनाने से स्कूलों के बाहर हादसात में कमी होगी। इस एक्टिविटी को बहुत पॉजिटिवली देखा। हमारा स्कूल जो है वो फर्स्ट रिंग रोड पे है, जहाँ ट्रैफिक की लाइन लगी होती है। मॉडल टाउन का बड़ा बिजी ये शाहराह है। इसके ऊपर जब छुट्टी होती है, बच्चे बाहर निकलते हैं तो हादसात का शिकार होते हैं, चोटें लगती हैं। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सेकेंडरी मोहम्मद आरिफ का कहना है कि तलबा को महफूज माहौल फराहम करना महकमा तालीम की अवलिन तरजीहात में शामिल है। गुजरने के लिए एक ऐसी सड़क होनी चाहिए ज़ेब्रा क्रॉसिंग के दौरान कि वो बच्चे आसानी से सड़क पार कर सके। छुट्टी के वक्त और स्कूल टाइमिंग असेंबली के वक्त भी बच्चों को सड़क से स्कूल में लाने के लिए एक टीचर मौजूद रहेगा, छुट्टी के बाद भी, ताकि वो बड़ी बड़ी शाहराहों पर बच्चे आसानी से रोड क्रॉस कर सके। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर ने अहम शाहराहों पर मौजूद स्कूलों के बाहर ज़ेब्रा क्रॉसिंग बनाने का हुक्म दिया था। 10 रोज में ज़ेब्रा क्रॉसिंग न बनाने वाले स्कूल सरबराहान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। कैमरामैन इफ्तिखार हुसैन के साथ जुनेद रियाज, सिटी 42 लाहौर। डायरेक्टर पब्लिक इंस्ट्रक्शन सेकेंडरी पंजाब की नाअहली लाहौर समेत सूबा भर में ग्रेड 20 के प्रिंसिपल की 300 से ज्यादा आसामियां खाली होने का इंकशाफ हुआ है। उधर लाहौर समेत सूबा भर में 1400 असातिज़ा स्कूल ड्यूटी से गायब। मुतल्लिका असातिज़ा को फारिग करके नए असातिज़ा लगाने का फैसला। सूबाई वज़ीर तालीम ने ड्यूटी से गायब असातिज़ा की शिकायत के लिए हेल्पलाइन बना दी।
انسٹرکشن سیکنڈری پنجاب کی نااہلی۔ لاہور سمیت صوبہ بھر میں گریڈ 20 کے پرنسپل کی 300 سے زائد اسامیاں خالی ہونے کا انکشاف ہوا۔ ڈی پی او سیکنڈری اسکول کی غفلت کے باعث سینکڑوں استاذہ ترقیوں سے محروم۔ گریڈ 20 کے سینکڑوں استاذہ کی ترقیاں عرصہ دراز سے التوا کا شکار۔ ترقیاں نہ ملنے کے باعث گریڈ 19 کے استاذہ ہی بطور پرنسپل اسکولوں میں ایڈیشنل چارج پر تعینات ہیں۔ دوسری جانب لاہور سمیت صوبہ بھر میں 1400 استاذہ کا اسکول ڈیوٹی سے غائب ہونے کا انکشاف۔ متعلقہ استاذہ کو فارغ کر کے نئے استاذہ لگانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے ڈیوٹی سے غائب استاذہ کی شکایات کے لیے بھی ہیلپ لائن بنا دی۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا کہنا ہے کہ صوبہ بھر میں 1400 استاذہ کی اسکول میں ڈیوٹی نہ دینے کی شکایات موصول ہو چکی ہیں۔ ڈیوٹی میں غفلت برتنے والے استاذہ کی محکمہ میں کوئی جگہ نہیں۔ محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ میں 8 کروڑ 28 لاکھ کے گھپلے، 5 کروڑ 28 لاکھ کی زائد ادائیگیاں، صرف 3 اسکیموں میں 3 کروڑ سے زائد کی اوور پیمنٹ سامنے آئی۔ محکمے نے 12.43% ادائیگی کی منظوری صرف 14.47 اضافے کی تھی۔ پنجاب اسمبلی میں 2020 اور 21 کی آڈٹ رپورٹ جمع۔ آڈٹ رپورٹ کے مطابق پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ میں 5 کروڑ 28 لاکھ کی زائد ادائیگیاں کی گئی۔ صرف 3 اسکیموں میں 3 کروڑ سے زائد کی اوور پیمنٹ سامنے آئی۔ غیر معیاری اشیاء پر زائد نرخوں کی اطلاق سے بھاری رقم کی اوور پیمنٹ کا انکشاف کیا گیا۔ ایگزیکٹو انجینئرز کی غلط ریٹ انالیسس سے سرکاری خزانے کو کروڑوں کا نقصان پہنچایا گیا۔ سولر سسٹم، پمپس اور دیگر اشیاء کی خریداری میں بے قاعدگیاں سامنے آئیں۔ معاہدے کے مطابق طے شدہ مقدار سے زائد ریٹ شامل کرنے پر بھی اضافی رقم کی ادائیگیاں کی گئی۔ فائنانس ڈپارٹمنٹ کی ہدایت کی خلاف ورزی پر آڈٹ رپورٹ ڈپارٹمنٹ نے اعتراضات اٹھائے۔ اوور پیمنٹ کا معاملہ 2020 کے آڈٹ میں سامنے آیا۔ محکمہ نے 12.43% ادائیگیاں کی، جبکہ منظوری صرف 4.47 اضافے کی تھی۔ آڈٹ نے جولائی اگست 2020 میں نشاندہی کی۔ محکمے نے جزوی وصولی کا اعتراف کیا۔ شہریوں کو درپیش مسائل کے حوالے سے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ برڈ ووڈ روڈ محکمہ بہبود آبادی کی گاڑیوں کا قبرستان بن گیا۔ بیشتر گاڑیاں کھڑے ناکارہ ہو گئیں۔ کئی گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ چکے ہیں، 2 گاڑیاں جل کر تباہ ہو گئیں۔ محکمہ بہبود آبادی کے پبلک ریلیشن آفیسر کے مطابق گاڑی کو نئے تشکیل پانے والے محکمے کے سٹیکرز لگانے کے لیے گراؤنڈ کیا گیا ہے۔ فضل حق کالونی کماہا میں نصف واٹر فلٹریشن پلانٹ اور صدرات سے غیر فعال۔ فلٹریشن پلانٹ کی مشینری ناکارہ، میٹر چوری ہو گیا۔ انتظامیہ کی عدم توجہ کے باعث نلکے اور ٹائلیں بھی خستہ حال ہونے لگی۔ مکین صاف پانی کو ترس گئے۔ میسر روڈ رمیزہ پارک کا واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی بند۔ شہری پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ مکینوں کا کہنا ہے کہ 2 سال سے واٹر فلٹریشن پلانٹ خراب ہے، کوئی سننے والا نہیں۔ مکینوں کی جانب سے واسطہ انتظامیہ سے واٹر فلٹریشن پلانٹ فعال کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ مین لیٹر روڈ پر واقع واٹر فلٹریشن پلانٹ ارصدرات سے غیر فعال ہے۔ واٹر فلٹریشن پلانٹ کے نلکے بھی غائب ہو گئے۔ مکین کہتے ہیں علاقے میں پینے کے صاف پانی نہ ہونا بڑا مسئلہ بن گیا۔ بجلی کی تاروں کے جال شہریوں کے لیے وبال جان بن گئے۔ اندرون کی گلیوں میں لٹکتے تار خطرے کی علامت بن گئے۔ دکاندار کہتے ہیں اپنی مدد آپ کے تحت تاریں اونچی جگہ باندھ رکھی ہیں۔ متعدد بار شکایات کے باوجود کوئی سنوائی نہیں ہوتی۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے جلد از جلد مسائل کے حل کا مطالبہ کیا ہے۔ LDA شعبہ ٹاؤن پلاننگ کی ناقص کارکردگی، رواں مالی سال ختم ہونے میں 2 ماہ رہ گئے۔ ٹاؤن پلاننگ اب 21 ارب کی بجائے صرف 12 ارب اکٹھا کر پائے گا۔ ادھر LDA سٹی میں 80 کنال کے ایجوکیشنل اور ہیلتھ سائٹس کے حصول کی دوڑ لگ گئی ہے۔ خواہش مند بڑے بڑے سرکاری اور غیر سرکاری ادارے سامنے آ گئے۔ LDA شعبہ ٹاؤن پلاننگ کی ناقص کارکردگی، ٹاؤن پلاننگ کی جانب سے DG کو دکھایا گیا ہدف بھاری پڑنا شروع ہو گیا۔ ٹاؤن پلاننگ کو اپنے ہی دیے گئے ہدف کے حصول میں ناکامی کا سامنا ہے۔ رواں مالی سال ختم ہونے میں 2 ماہ باقی۔ ٹاؤن پلاننگ اب 21 ارب کے بجائے صرف 12 ارب اکٹھا کر پائے گا۔ شعبہ ٹاؤن پلاننگ نے 21 ارب اکٹھا کرنے کا ہدف خود مقرر کروایا۔ ذرائع کے مطابق ناقص پلاننگ اور کامچور افسران کی وجہ سے اب صرف 9 ارب اکٹھے ہو سکے۔ 30 جون تک اسی رفتار سے محض 3 ارب مزید اکٹھا ہو سکیں گے۔ فنانس ذرائع کے مطابق غیر قانونی کمرشلائزیشن مہم میں بھی ٹاؤن پلاننگ 5 ارب کے بجائے صرف 70 کروڑ اکٹھا کر سکا۔ ٹاؤن پلاننگ نے DG LDA سے غیر قانونی عمارتوں کی مد میں 5 ارب اکٹھا کرنے کا ہدف خود مقرر کرایا تھا۔ دوسری جانب LDA سٹی میں 80 کنال کی ایجوکیشنل اور ہیلتھ سائٹس کے حصول کی دوڑ۔ خواہش مند بڑے بڑے سرکاری اور غیر سرکاری ادارے سامنے آ گئے۔ پہلے مرحلے میں 3 سائٹس لائی جا رہی ہیں۔ LDA کی گورننگ باڈی نے سائٹس کی منظوری دے دی۔ پنجاب امپلائیز سوشل سیکورٹی بھی نئے ہسپتال کے قیام اور جنرل ہسپتال انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میڈیکل کالج اور انسٹیٹیوٹ کے لیے اراضی لینے کا خواہاں ہے۔ ہانگ کانگ کا غیر ملکی گروپ بھی LDA سٹی میں سائٹس کے حصول کے لیے رابطے میں ہے۔ حتمی پیشکش LDA گورننگ باڈی کی تحریری منظوری جاری ہونے کے بعد ہی دی جا سکے گی۔ ایئرپورٹ پر 3 برقع پوش خواتین مسافروں اور کسٹم اہلکاروں میں ہاتھا پائی۔ ابوظہبی سے آئی خواتین مسافر سامان کلیئر نہ ہونے پر لڑ پڑی۔
خاتون مسافر کسٹم اہلکاروں کو جوتے بھی مارتی رہیں، ہنگامہ آرائی کی فوٹیج سامنے آ گئی، خواتین کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ایئرپورٹ پر 3 برقع پوش خواتین مسافروں اور کسٹم اہلکاروں میں ہاتھا پائی اور تشدد، کسٹم اہلکار بالوں سے پکڑ کر خاتون مسافر کو گھسیٹتی رہی، واقعے کی فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ابو ظہبی سے آئی خاتون مسافر اور کسٹم اہلکاروں نے ایک دوسرے کو تھپڑ مار دیا۔ خاتون مسافر کو کسٹم اہلکار بالوں سے دبوچ کر گھسیٹتی رہی، ایک خاتون مسافر کسٹم اہلکار کو جوتے بھی مارتی رہی۔ کسٹم حکام کے مطابق 3 برقع پوش خواتین کی جانب سے کمرشل اشیاء، 24 سیکیورٹی کیمرے اور 40 کلو قیمتی ملبوسات اسمگل کرنے کی کوشش کی گئی۔ کسٹم اہلکاروں نے تھپڑ مارنے والی خاتون کو حراست میں لے لیا۔ واقعے کا تھانہ سرور روڈ میں مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس گندم کی کٹائی سے قبل صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں اس امر پر اطمینان کا اظہار کیا گیا کہ گندم کے کاشتکاروں کو حکومت پنجاب کی طرف سے 1000 ٹریکٹر مفت دیے گئے۔ اجلاس میں صوبے بھر میں گندم کی آزادانہ نقل و حمل کی اجازت دے دی گئی۔ پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے گندم کی خریداری فری مارکیٹ اور ڈی ریگولیشن کی پالیسی جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا کہنا ہے کہ کسان ہمارے بھائی ہیں، مفاد کا ہر صورت تحفظ کیا جائے گا۔ صوبائی وزیر عاشق حسین کرمانی کی زیر صدارت محکمہ زراعت کا اجلاس ہوا۔ ٹرانسفارمنگ ایگریکلچر پنجاب پروگرام کے منصوبوں بار اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں سیکریٹری زراعت پنجاب افتخار علی سہو شریک ہوئے، ایڈیشنل سیکریٹری زراعت شبیر احمد خان، ایڈیشنل سیکریٹری پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ وقاص رشید اور دیگر نے بھی شرکت کی، جبکہ نوید عصمت کاہلوں، رانا تجمل، ڈاکٹر عبدالقیوم سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر صوبائی وزیر زراعت اور لائف سٹاک نے کہا کہ کسان کارڈ کے دوسرے فیز میں چھوٹے اور درمیانے درجے کے 25 ایکڑ تک اراضی کے حامل کاشتکاروں کو شامل کیا جائے گا۔ وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ سلمان رفیق کا کوٹ خواجہ سعید ہسپتال کا دورہ، او پی ڈی میں مریضوں سے ملاقات، طبی سہولیات کا جائزہ لیا، کمپلینٹ، پرچی کاؤنٹرز، میڈیسن سٹور، زنانہ اور مردانہ وارڈز کا معائنہ بھی کیا۔ صوبائی وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ خواجہ سلمان رفیق کا کوٹ خواجہ سعید ہسپتال کا دورہ کیا، ایم ایس ڈاکٹر عدنان القمر بھی موجود تھے۔ خواجہ سلمان رفیق نے او پی ڈی میں مریضوں سے ملاقات کی اور طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ کمپلینٹ کاؤنٹر، پرچی کاؤنٹرز، میڈیسن سٹور، زنانہ اور مردانہ وارڈز، دیگر شعبہ جات کا دورہ کیا۔ خواجہ سلمان رفیق نے مریضوں کی آسانی کے لیے کیو مینجمنٹ سسٹم کو فعال کرنے اور بینچوں کا انتظام کرنے کی ہدایت بھی جاری کی ہے۔ کمشنر لاہور زید بن مقصود کی زیر صدارت اجلاس نیشنل ٹوبیکو کنٹرول اسٹریٹجی سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں ڈی آئی جی آپریشنز لاہور فیصل کامران، ایڈیشنل کمشنر عبدالسلام عارف سمیت تمام ڈی سیز نے شرکت کی۔ ڈائریکٹر کالجز، سی او ہیلتھ، سی اوز ایجوکیشن اور دیگر افسران شریک ہوئے۔ انسداد تمباکو نوشی مانیٹرنگ کے لیے لاہور ڈویژن کے تمام اضلاع کے تعلیمی اداروں سے فوکل پرسنز نامزد کیے جائیں۔ تمباکو نوشی انسداد کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ تربیتی ورکشاپس ہوں گی۔ کمشنر لاہور زید بن مقصود کا کہنا ہے کہ تمباکو نوشی انسانی صحت کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ شہر کے صرافہ بازاروں میں سونے کی قیمتوں میں اضافے کا رجحان دیکھا گیا ہے۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز سونا 600 روپے فی تولہ مہنگا ہوا، جس سے خالص 24 کیرات فی تولہ سونا 3,27,200 روپے میں فروخت ہوا اور 22 کیرات فی تولہ سونا 2,99,933 روپے کا رہا۔ 21 کیرات فی تولہ سونا 2,86,300 روپے میں فروخت کیا گیا اور 10 گرام فی تولہ چاندی کی قیمت 3,260 روپے رہی۔ لاہور سید موسیٰ رضا فیلڈ میں متحرک رائے منڈ اجتماع گاہ میں انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے دورہ کیا۔ ڈی سی نے رائے منڈ اجتماع گاہ منتظمین سے ملاقات کی، انتظامی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا نے کہا کہ رائے منڈ اجتماع میں انتظامات سے متعلق ہر ممکن معاونت کی جائے گی۔ منتظمین کو یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ رائے منڈ اجتماع گاہ اور روٹ پر صفائی اقدامات کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے ٹیمیں ڈیوٹی پر ہمہ وقت مامور ہیں۔ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہیلتھ سٹاف ریسکیو 1122 الرٹ رہیں گے۔ ڈی سی نے کہا کہ تمام الائڈ محکمے رائے منڈ اجتماع پر سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے مکمل تعاون میں رہیں گے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی زیر صدارت صوبائی جسٹس کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا۔ بروقت انصاف کی فراہمی کا متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ پولیس، پروسیکیوشن اور جوڈیشری کو مربوطہ نظام کے ذریعے یکجا کرنے کا متعلق بات چیت ہوئی۔ پولیس، پروسیکیوشن اور جوڈیشری کو ون لنک کرنے کے منصوبہ کا تجرباتی طور پر آغاز لاہور سے ہوگا۔ چیف جسٹس 10 اپریل کو افتتاح کریں گے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مس عالیہ نیلم کی زیر صدارت صوبائی جسٹس کمیٹی کا اجلاس ججز لائبریری میں ہوا، جبکہ زیر سماعت کیسز اور بروقت انصاف کی فراہمی، مقدمات، سماعت، فیصلوں کو آن لائن کرنے سمیت دیگر معاملات کے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کا گلبرگ اسکیم کے مختلف بلاکس کا دورہ، C1، D1 اور ہیل بلاک گلبرگ میں جاری کاموں کا جائزہ لیا۔
ڈی جی ایل ڈی کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ماڈل کے تحت گلبرگ اسکیم کے مختلف بلاکس میں ترقیاتی کام جاری ہیں۔ ڈی جی ایل ڈی نے کہا کہ گلبرگ اسکیم کے اہم کمرشل کوریڈورز کو بھی سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ماڈل کے تحت جلد بہتر کیا جائے گا۔ ڈی جی ایل ڈی طاہر فاروق نے سر سید روڈ، حالی روڈ اور محمود قصوری روڈ کا بھی دورہ کیا۔ چیف انجینئر ایل ڈی اے اسرار سعید اور پروجیکٹ ڈائریکٹر نے بریفنگ دی۔ اس موقع پر کانٹریکٹر، ایل ڈی اے اور نیسپا کے متعلقہ افسران بھی موجود تھے۔